नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा था कि सिवरेज के गारे और फुजले से भी गाड़ी का ईंधन बनाया जा सकेगा और इसके साथ साथ जानवरों की खुराक बनाई जा सकेगी? अगर नहीं तो ऐसा तहलका खेज इंकशाफ सिर्फ नहीं किया गया बल्कि ऐसा हकीकत में भी काम किया गया है, किसकी जानिब से? चाइना की एक कंपनी की जानिब से। नाज़रीन, आप सोच रहे थे कि पेट्रोलियम पर गाड़ियाँ पहले चलती थी, पेट्रोलियम के बाद वो गाड़ियाँ मूव हो जाती है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर, और इलेक्ट्रिक के बाद यानी बिजली से चलने वाली गाड़ियाँ जो है वो अब मूव हो जाती हैं पानी पर, यानी हाइड्रोजन सेल्स और हाइड्रोजन बैटरीज की वजह से गाड़ियां चलती है। लेकिन आपने कभी भी ये नहीं सोचा होगा कि गाड़ी क्या भी जो है वो फुजले पर या फिर सिवरेज के गंदे पानी या खारे पानी पर चल सकती है, उसको बतौर ईंधन इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आखिर ऐसा हो सकता है तो फिर कैसे इसको अमल में लाया जाएगा और ये प्रोसेस कैसे होगा, ये सब आपको हम बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर सिवरेज जो है और सिवरेज का पानी जो है और ये जो फुजला है, ये इंतहाई एक अहम और एक संगीन मसले जो माजी से लेकर अब तक चला रहा है। और अगर बात की जाए स्पेसिफिकली कुछ शहरों की, जिनके अंदर लाहौर शामिल है, कराची शामिल है और दीगर शामिल है कुछ शहर, तो इनके अंदर ये सिवरेज के पानी और गंदगी की इतनी बड़ी तादाद और मिकदार पाई जाती है कि जिसकी कोई मिसाल ही नहीं। 10 करोड़ टन तकरीबन सिवरेज जो है ये और गारा, ये 3 और कुछ शहर जो है प्रोड्यूस करते हैं पाकिस्तान के अंदर, जो कि बहुत ज़्यादा बीमारियों का सबब बनता है, जो कि पोल्यूशन का सबब बनता है और पाकिस्तान के माहौल को ख़राब करने में इसका एक अहम और कलीदी किरदार है। और सिर्फ अगर पाकिस्तान की बात नहीं करें नाज़रीन, ये पाकिस्तान के अलावा अगर पूरी दुनिया की तरफ देखा जाए तो पूरी दुनिया के अंदर 100 बिलियन टन नाज़रीन ये सिवरेज जो है ये प्रोड्यूस होता है। और इसका फिर इसको साफ़ करने में और इसको जो है वो अंजाम तक पहुंचाने में कि इसको किस तरीके से साफ़ किया जाए और इससे आपके एनवायरनमेंट को जो है वो नुकसान ना पहुंचे और इससे आपकी जो रिसोर्सेज हैं जिनको आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे पानी है, आपके दरिया हैं, तो वो इससे नुकसानदेह न हो। तो इसके लिए फिर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं और मुख्तलिफ ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जो कि इंतहाई कॉस्टली होते हैं और बिलियंस ऑफ डॉलर जो है वो खर्च हो जाते हैं इस सिवरेज के पानी को, इस खारे पानी को, इस गंदे पानी को साफ सुथरा करने में और इसको क्लोरिनेट करके फिर इस्तेमाल के काबिल बनाने के लिए। लेकिन नाज़रीन, चाइना की एक कंपनी और सिंगापुर की एक एसोसिएशन, उनके दरमियान एक मुआहिदा हुआ और उन्होंने वर्किंग की एक प्रोजेक्ट पर, जिसके अंदर ये गंदे और खारे पानी को और सिवरेज के पानी को जो है ब्रेक डाउन किया जाता है। उसके ब्रेक डाउन के बाद इसको हाइड्रोजन गैस में तब्दील किया जाता है और हाइड्रोजन गैस के साथ साथ इसको प्रोटीन में भी तब्दील किया जाता है, वो प्रोटीन जो कि जानवरों के खुराक के लिए इस्तेमाल की जाती है। और हाइड्रोजन गैस जिनसे आपकी जो है एक गाड़ी है वो चल सकती है, मतलब गाड़ी के ईंधन के तौर पे, क्योंकि हाइड्रोजन से गाड़ियां चलने का कॉन्सेप्ट हमने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताया था कि जहां पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बन रही है वहीं पर अब हाइड्रोजन बैटरीज और हाइड्रोजन से जो है वो गाड़ियां चलेंगी। और ये कॉन्सेप्ट हमने पेश किया था कि पानी से चलेंगी गाड़ी, जो कि एक टैंक अगर आप पानी से फुल कर लेंगे उस गाड़ी का तो 770 किलोमीटर की रेंज तक ट्रैवल कर सकती है। ये टोयोटा की जानिब से रिसेंटली एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया था, लेकिन इसमें हकीकत कितनी है वो तो मुस्तकबिल में ही पता चलेगा जब वो बाकायदा तौर पर इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करेंगे। लेकिन फिलहाल नाज़रीन, हम बात कर रहे थे सिवरेज के पानी को और उस गंदे और खारे पानी को इस्तेमाल के काबिल लाने के लिए। तो नाज़रीन, 3 प्रोसेसेस के अंदर, 3 स्टेप्स के अंदर इस को जो है वो तब्दील किया जाता है। 3 मराहिल होते हैं जिसके अंदर वो सिवरेज का गंदा पानी जो है वो इस्तेमाल के काबिल बनाया जाता है और जिससे फिर जानवरों की खुराक बनाई जाती है और इसके साथ साथ फिर आपकी गाड़ी का जो है वो ईंधन बनाया जाता है। सबसे पहले नाज़रीन किया ये जाता है कि गारे को जो है वो ग्राइंड किया जाता है और ग्राइंड करने के बाद उसकी तमाम तर धातों को जो है जितनी भी धातें उसके अंदर मौजूद हैं उनको अलग कर लिया जाता है। उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट प्रोसेस की थी, दूसरा मरहला ये है कि इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है, जिसके जरिए फैटी एसिड्स को मुख्तलिफ कर लिया जाता है, उसको अलग कर लिया जाता है और इसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस को जो है वो अलग कर लिया जाता है। अब फैटी एसिड्स जो है वो हमने एक कॉन्सेप्ट पता था कि बैक्टीरिया की मदद से उसको प्रोटीन में तब्दील कर दिया जाता है, तो जो हाइड्रोजन गैस है उसको बतौर ईंधन इस्तेमाल किया जाता है। अब नाज़रीन, ये एक ऐसा प्रोसेस है, ये 3 सिंपल मराहिल हैं जिसमें सिंगापुर और चाइना की जो कंपनी है उनके इश्तराक से इसको यूटिलाइज किया गया है, इस पर वर्किंग की गई है, एक्सपेरिमेंटेशन की गई और वो एक्सपेरिमेंटेशन बिलाखिर तौर पर एक बड़ा मौसर और एक कामयाब साबित हुई है, जिसके नतीजे में नाज़रीन हाइड्रोजन गैस भी प्रोड्यूस होगी। तो दूसरी जानिब फैटी एसिड से आपने प्रोटीन्स प्रोड्यूस कर लिए, वो प्रोटीन्स जो कि जानवरों के खुराक में और जानवरों के खाने में इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जबकि हाइड्रोजन गैस जो कि आपकी गाड़ी
کے ایندھن کے طور پر استعمال کی جا سکتی ہے. اب ناظرین پوری دنیا کے اندر اگر دیکھا جائے تو کچھ ایسے مسائل موجود ہیں جن مسائل سے نمٹنے کے لیے ہر وقت مختلف تنظیمیں، بین الاقوامی تنظیمیں، آرگنائزیشنز اور ابن آدم جو ہے وہ بڑھ چڑھ کر اقدامات کر رہے ہوتے ہیں، کام کر رہے ہوتے ہیں. اور سب سے بڑا اور سنگین مسئلہ پاکستان اور یہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز یا پھر ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کے اندر یہ ہے کہ پولوشن کا بہت بڑا مسئلہ ہے. کراچی کی اگر ناظرین بات کریں تو شہر قائد جو ہے روشنیوں کا شہر جو ہے اس کے اندر ہم نے چند سال پہلے دیکھا کہ سیوریج کا پانی ہر جگہ پر پھیلا ہوتا تھا، گندگی کے ڈھیر ہوا کرتے تھے. اور ایک بہت بڑا چیلنج تھا پوری دنیا کے اندر کہ کراچی کی امیج کو درست ثابت کرنا اور کراچی کو جو ہے پاک اور صاف کرنا. اور بہت اقدامات کے بعد اور حکومت کی جانب سے بڑی وہاں پر حکومتیں آئیں. اور اگر سندھ کی بات کی جائے تو سندھ کے اندر تو پیپلز پارٹی کی تقریباً تیسری مرتبہ چوتھی مرتبہ یہ حکومت جاری ہے، تو ان کی جانب سے بھی اقدامات کیے گئے، پھر وفاق کی جانب سے بھی اقدامات کیے گئے اور سندھ کے اس گند کو جو ہے وہ ٹھکانہ لگانے کی کوشش کی گئی. لیکن اس کے باوجود اتنا زیادہ پروڈیوس ہوتا تھا یہ گند، اتنا زیادہ گندگی وہاں پر پروڈیوس ہوتی تھی. اور صرف سندھ کی بات نہیں ناظرین، سندھ کے ساتھ ساتھ کچھ پنجاب کے بھی شہر ہیں جہاں پر یہ بڑا ایک میجر امپیکٹ کریٹ کرتے تھے ماحول کے اوپر، اور ماحول کے ساتھ ساتھ بیماریوں پر بھی جو ہے وہ کریٹ کرتے تھے. بیماریاں بھی ہوتی تھیں ان تمام تر گندگی کے مسائل کی وجہ سے، جن کے اندر ڈائریا شامل ہے اور بچوں کی بہت سی بیماریاں شامل ہیں. اور یہ گندے پانی کی وجہ سے پھر ڈینگی بھی ایک بہت بڑا امپیکٹ تھا، ایک بہت بڑا ایک کاز تھا ڈینگی جو ہے کہ یہ اس کی وجہ سے ہوا کرتا تھا، کیونکہ گندے پانی کے اندر پھر ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ گندے پانی کو کیسے صاف کیا جائے یا اس کو ختم کیا جائے. تو ناظرین بالآخر اب چائنا اور سنگاپور نے یہ جو افتتاح کیا ہے اور یہ جو باقاعدہ طور پر یہ ایک لانچنگ کی ہے، اس کی انتہائی خوشائند قرار دیا جا رہا ہے. اور اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان نے اگر اس کو یوٹیلائز کیا تو پھر پاکستان کے لیے بہت بہتر ہوگا، کیونکہ پاکستان کے اندر صرف اگر ہم نے ان چند شہروں کی بات کی جائے تو ہم نے آپ کو بتایا کہ تقریباً 10 کروڑ ٹن، اٹس اے ویری ہیوج اماؤنٹ، اٹس اے ویری ہیوج نمبر کہ اتنا جو ہے صرف سیوریج ہم پروڈیوس کرتے ہیں. اور پھر یہ جو سیوریج ہے اگر پوری دنیا کی ناظرین اگر بات کی جائے تو دنیا کے اندر یہ جو سیوریج پروڈیوس ہو رہا ہے اس کے اندر 80% سیوریج جو ہے، 80% یہ گندگی اور فضلہ جو ہے یہ بغیر سینیٹیشن کے، بغیر کلورینیشن کے اور بغیر واٹر ٹریٹمنٹ پروسیس کے یہ دریاؤں میں اور لینڈز میں اور مختلف جگہ پر جو ہے یہ پھینک دیا جاتا ہے، خارج کر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر پوری دنیا کے اندر جو ہے ایک بہت بڑا ہمارے لیے چیلنج بن جاتا ہے کہ ہم نے کیسے انوائرمنٹل پولوشن کو کوپ اپ کرنا ہے اور اس کا کیسے ہم نے بھرپور طریقے سے مقابلہ کرنا ہے. تو 80% وہ جو فضلہ ہے، وہ جو گند ہے، اگر ویسے ہی آپ انوائرمنٹ میں پھینک دیں گے تو اس کا انوائرمنٹ کو نقصان پہنچے گا. اور انوائرمنٹ کے اندر رہ کون رہے ہیں؟ انسان رہ رہے ہیں، تو انسانوں کو بھی اس کا بہت زیادہ جو ہے وہ نقصان پہنچے گا. ناظرین دوسرا بڑا اس کا امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ اس کو کیوں اتنی پذیرائی مل رہی ہے اور اس کو کیوں اتنا خوشائند قرار دیا جا رہا ہے کہ بہت اچھا اقدام کیا گیا، کیونکہ 99.5% جو ہے یہ کاربن کے اخراج سے جو ہے وہ محفوظ ہے. کاربن ڈائی آکسائڈ گیس جو کہ ماحول کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، تو یہ ایسا پروسیس ہے جس کے اندر کاربن کی جو ہے ایمیشن نہیں ہوگی، اس سے صرف ہائیڈروجن بنے گی اور ہائیڈروجن کے ساتھ پروٹین بنے گا. اب ہائیڈروجن جو ہے اس کو ہم نے آپ کو بتایا کہ بطور ایندھن استعمال کیا جاتا ہے، لہٰذا کاربن جو ہے وہ ماحول کے لیے بڑی خطرناک ثابت ہوتی ہے. تو اس کے اندر کاربن کی ایمیشن بالکل بھی نہیں ہے، لہٰذا یہ ماحول کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی. اور یہ ایک بڑا زبردست انیشیٹو ہے. اگر پاکستان کے اندر اس کو باقاعدہ طور پر لانچ کر دیا جائے تو پاکستان کے بھی بہت سے مسائل جو صحت کے حوالے سے جو کہ پولوشن کے حوالے سے وہ کافی حد تک ختم ہو جائیں گے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں ناظرین؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.